अस्सलामुअलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ज़मून टॉपिक थे नेचर ऑफ पॉलिटिकल साइंस। नन ज़मून नेचर ऑफ पॉलिटिकल साइंस डिस्कस को ची पॉलिटिकल साइंस नेचर सदे नो पॉलिटिकल साइंस द यो सोशल साइंस थे द दे मतलब दा दे ची दा ताल्लुक़ साथी रिलेशंस नंबर 1 रिलेशंस बिटवीन ह्यूमन बीइंग और ह्यूमन बीइंग द ह्यूमन बीइंग्स पर मंस के जो कम रिलेशन दे नो पर पॉलिटिकल साइंस के मुंगा दा डिस्कस को और दूसरा नंबर पॉलिटिकल साइंस रिलेशन डिस्कस कई द ह्यूमन बीइंग्स और द सोसाइटी पर मंस के नो पॉलिटिकल साइंस द दे रिलेशंस सरा ताल्लुक़ साथी और द रिलेशंस डिस्कस कई पॉलिटिक्स सिर्फ यो इंस्टीट्यूशन ऑफ गवर्नेंस न दे बल्कि दा यो दिसे मैकेनिज्म दे ची पदे बांदे मुंगा द सोसाइटी गोल्स अचीव कवले शू मतलब द यो मुल्क गोल्स ची हागा मुंग सकवले शू हागा हासिल वले शू सबने द पॉलिटिक्स पर दगा बन बिल सेकंड नंबर पॉलिटिकल साइंस जमंग सरा स्टडी कई द स्टेट पास्ट प्रेजेंट और फ्यूचर ची स्टेट पर पास्ट के संगो पर प्रेजेंट के संग ने और पर फ्यूचर की वसंगे द्वेम पॉलिटिकल साइंस जमंग सरा स्टडी कई पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस political processes, political functions, political institutions और political theories। बल द्रेम नंबर political science जमंग सरा नोर हम दिसे सब फील्ड्स दिचे आगा कवर कई लका संगा लका political theories बेवा political theories की जमंग सरा classical theories दी और मॉडर्न थ्योरीज दी बिया द्वेम नंबर सब फील्ड पब्लिक पॉलिसी नमुंगा कदलाने दे डायग्राम तो गुरु तो दे नमुंगता द पब्लिक पॉलिसी पता लगी ची पब्लिक पॉलिसी सशे दे नो अवल प्रॉब्लम आइडेंटिफाई शी बिया दागेना बाद पॉलिसी फार्मूलेशन वशी बिया दागेना बाद पॉलिसी एडॉप्शन बिया दागेना बाद पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन और द इम्प्लीमेंटेशन ना बाद बिया द पॉलिसी इवॉल्वेशन वशी चिकल द पॉलिसी इवॉल्वेशन वशी नो दागे ना बाद पता वलेगी ची यार द पॉलिसी टिक दा कना दा नो पागे की बिया नोर प्रॉब्लम्स ची दे आगा आइडेंटिफाई शी नो दागे द पारा बिया यो पॉलिसी जोड़ शी द हागा डिफेक्ट्स द रिमूव कवल द पारा नो दगशन the public policy process the same the continue yi the shan zamang sara yo sub field the political science the national politics padi kam national politics study ko international relation da yo aham sub field the political science bal zamang sara the human rights da hum yo sub field the political science padi kam human rights study ko लका संगा एजुकेशन द ह्यूमन राइट एसोसिएशन प्रेस स्पीच मूवमेंट राइट टू असेंबली राइट टू थॉट राइट टू इंफॉर्मेशन राइट टू रिलीजन राइट टू सिक्योरिटी और दगा शांति नोर हम डेर शे बल जम सर सब फील्ड इन्वायरमेंटल पॉलिटिक्स मुंगा स्टडी को और बल मुंगा लास्ट नंबर कंपैरेटिव पॉलिटिक्स स्टडी को कंपैरेटिव पॉलिटिक्स सते वेले की गई चिकला मुंगा द वेरियस स्टेट्स कॉन्स्टिट्यूशन मुंगा स्टडी को नो दगे तमुंगा कंपैरेटिव पॉलिटिक्स वायो बल द पॉलिटिकल साइंस पर नेचर बांदे टू व्यूज दे अवलने व्यू दादे ची पॉलिटिकल साइंस इज अ साइंस और द्वेम व्यू दादे ची पॉलिटिकल साइंस इज नॉट अ साइंस वस फर्स्ट नंबर व्यू ल राजू ची पॉलिटिकल साइंस इज अ साइंस वस द ग्राउंड्स बमुंग वायु ची पकम ग्राउंड्स मानी पॉलिटिकल साइंस ता
साइंस ویلې کیږي. نو فرست ګراوند د دې دا دی چې په پالیټکس کې مونږه سیسټمیټک سټډي مونږ کولی شو. په پالیټکس کې مونږه سیسټمیټک سټډي کولی شو. دویم نمبر ګراوند دا دی چې په پالیټکس کې ایکسپریمنټیشن پاسبل دی. ایکسپریمنټس مونږ په پالیټکس کې کولی شو. دریم نمبر ګراوند دا دی چې د پولیټیکل ساينس خپل یو ابسولوټ او یونیورسل لاز شته. څلورم نمبر ګراوند دا دی چې په پالیټکس کې پریډکشنز پاسبل دي. پریډکشنز مونږ کولی شو د فیوچر په باره کې. نو په دې څلور ګراوندز په وجه باندې پولیټیکل ساينس ته ساينس ویل کېږي. اوس راځو سیکنډ نمبر ویو ته چې پولیټیکل ساينس از ناٹ ا ساينس. نو د دې ګراوند له راځو چې په کم ګراوندز دیتا ساينس نه ویل کېږي چې دا پولیټیکل ساينس نه دی. نو اولنې ګراوند دا دی چې او دا وایي چې د پالیټکس ابسولوټ او یونیورسل لاز نشته لکه څنګه چې د فزیکل ساينسز ابسولوټ او یونیورسل لاز زموږ سره موجود دي. دویم نمبر ګراوند دا دی چې په پالیټکس کې پالیټکس نه ابزرو کوي څه شی تھیوري آف کاز اینڈ افیکٹ. اوس تھیوري آف کاز اینڈ افیکٹ ولې ضروری ده؟ دا ځکه ضروری ده چې دا تھیوري آف کاز اینڈ افیکٹ دا بیس دی د آل ساينسز. د دې په وجه باندې مونږ پولیټیکل ساينس ته ساينس نشو ویلی ځکه چې دا تھیوري آف کاز اینڈ افیکٹ نه ابزرو کوي. دریم نمبر ګراوند دا دی چې په پالیټکس کې مونږ ساينټیفیک میتھډز لکه ابزرویشن او ایکسپریمنٹ دا مونږه نشو اپلای کولی. نو په دې ګراوندز په وجه باندې پولیټیکل ساينس ته ساينس نه ویل کېږي.